अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सफ़ीउल्लाह। आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आप लोगों का शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने कीमती वक्त निकाल कर इस वीडियो को देखने के लिए। हंसी टीवी की एक वीडियो है, हिंदू पंडित ने क्या कहा है। हिंदू पंडित कह रहे हैं कि कोई क़यामत नहीं आने वाली, मुझे साबित करो। हिंदू पंडित का चैलेंज और कुरान और साइंस का जवाब। इस वीडियो में ये हंसी टीवी के है, एक भाई ने वीडियो बनाई है, उसमें कहते हैं कि हिंदू पंडित इस तरह कहते थे। तो दोस्तों चलो चलते हैं वीडियो में, देखते हैं कि ऐसा क्या है। उस भाई ने उनको जवाब दिया हुआ है और बहुत अच्छी वीडियो, इन्फॉर्मेशन वीडियो है, तो आप लोग हमारे साथ रहिए। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। कयामत का दिन कभी नहीं आने वाला है, कभी नहीं आने, बल्कि ये तो कयामत ही को झुठलाती हैं। उस दिन इंसान कहेगा कि कहाँ है भागने की जगह। एक मुसलमान के लिए जितना अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाना जरूरी है, उतना ही फरिश्तों, क़यामत और मौत के बाद जिंदगी यानी रोज़े आखिरत पर भी ईमान लाना जरूरी है। और इसका इनकार भी एक शख्स को दीन इस्लाम से खारिज कर देता है। क़यामत यानी इस मादी दुनिया की तबाही और मौत के बाद इंसानों का दोबारा जिंदा होना एक ऐसी अटल हकीकत है जिसका कोई भी साहिब अकल शख्स इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि इसे रोकना इंसानों के बस में नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे मौत इंसानों के बस में नहीं है। ना कोई इसे रोक सकता है और ना कोई इसका इनकार कर सकता है। मगर आज भी कुछ ऐसे गैर मुस्लिम मौजूद हैं जो कि इस क़यामत का ना सिर्फ इनकार करते हैं बल्कि इस बात पर एतराज़ करते हैं कि मरने के बाद जब हमारी हड्डियां बिल्कुल बोसीदा हो जाएंगी तो किस तरह से ये मुमकिन है कि कोई भी खुदा या अल्लाह की ज़ात इन्हें दोबारा से एक बार फिर से इकट्ठा करके हमें मैदान महशर के अंदर अपने सामने इकट्ठा करे और हमारे साथ सजा व जजा का मामला करे। ये तो बिल्कुल नामुमकिन सी बात है। लेकिन ये कम अकल इस बात को भूल जाते हैं कि उसी अल्लाह ने इन्हें दुनिया के अंदर एक बेजान पानी के कतरे से पैदा किया, इनमें जान यानी रूह को फूंका और इसके बाद इनके लिए मौत रखी। जो अल्लाह की ज़ात इनको पहली मर्तबा पैदा कर सकती है, उसके लिए दोबारा से इनको मौत के बाद जिंदा करना कौन सा मुश्किल काम है। अगर हम इंसान अपनी तारीख का मुताला करें तो हमें अंदाज़ा होगा कि हम इंसान हर लम्हा क़यामत के हालात की तरफ मुसलसल बढ़ रहे हैं। जैसे एक बस अपनी मंजिल की तरफ मुसलसल बढ़ती चली जा रही है, मगर कुछ मुसाफिरों को तो इसका एहसास है और कुछ को मंजिल पर पहुंचकर यानी क़यामत के दिन को अपने सामने देखकर इसका एहसास और इसका यकीन होगा। इंसानों की आबादी 1804 के अंदर 1 अरब तक पहुंचने के अंदर 2 लाख साल लग गए, लेकिन अगले 100 साल के बाद यानी 1927 के अंदर ये डबल हो गई यानी 2 बिलियन। अगले 50 साल के अंदर ये डबल हो गई यानी 1974 के अंदर 4 बिलियन। और आज हम इंसान 2023 के अंदर डबल यानी 8 बिलियन की आबादी को क्रॉस कर चुके हैं। इंसान मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं और जगह मुसलसल कम पड़ रही है। वसाइल दुनिया के अंदर लिमिटेड होने की वजह से मुसलसल कम हो रहे हैं। हर रोज 828 मिलियन लोग यानी दुनिया की आबादी का 10% लोग सड़कों पर भूखा सोते हैं। दुनिया की आबादी का 30% सिर्फ 2 वक्त का खाना ही खा पाती है। आज भी आप अगर अपने इर्द गिर्द जरा गौर करें तो दुनिया के अंदर इस वक्त ज्यादातर तरक्की याफ्ता मुल्क वही हैं जिनकी आबादी थोड़ा सा कम है। ये इंसानी आबादी हर लम्हा मल्टीप्लाई होकर एक खतरनाक हद तक इंसानों की आबादी को मुसलसल बढ़ा रही है, जिनमें से मौत से खत्म होने वाले लोग बहुत कम हैं और इस आबादी को बढ़ाने वाले लोग मुसलसल बहुत ज्यादा तादाद के अंदर दुनिया में इस वक्त भी मौजूद हैं। अगर ये मामला एक घर के अंदर हो कि वहाँ के लोगों की आबादी तो मुसलसल बढ़ती जाए और इनकी जायदाद बहुत कम हो, तो वो इस जायदाद के लिए एक दूसरे से लड़ेंगे, यहाँ तक कि एक दूसरे की जान के दुश्मन भी बन जाएंगे। अब जरा इसी सिनेरियो को दुनिया के हर एक मुल्क पर अप्लाई करके सोचें कि जब दुनिया के अंदर वसाइल मुसलसल कम होंगे तो लोग कैसे एक दूसरे को जिंदा रहने के लिए कत्ल करना शुरू करेंगे। दुनिया में जुल्म और सितम का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो जाएगा। हर रोज इस दुनिया के अंदर तकरीबन 5 लाख लोग नए पैदा होते हैं और तकरीबन 1.5 लाख लोग ही मरते हैं। हर इंसान चाहता है कि इसकी औलाद बढ़े, इसकी नस्ल मुसलसल फैले, मगर जब ये हद से बढ़ जाएगी तो इसे खत्म करने के लिए कुदरत हर 100 साल के बाद खुद से मदाखलत करती है कुदरती आफात की सूरत में, मसलन कोई वायरस, ज़लज़ले, तूफान या किसी जंगों की सूरत। साइंस को अब तक दुनिया के अंदर 5 बड़ी तबाहियों के सबूत मिल चुके हैं, जिनमें से कुछ का जिक्र तो कुरान करीम के अंदर भी मौजूद है, जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनकी कश्ती का वाक़या। और साइंस इसे डेवियन एक्सटेंशन के नाम से जानती है, जब समंदर की सतह बढ़ने से जिंदगी का जमीन पर तकरीबन मुकम्मल तौर पर खात्मा हो गया। कुछ तबाही जमीन के टेम्परेचर के बढ़ने या कम होने से हुई, मिसाल के तौर पर आइस से जब बहुत ज्यादा बर्फ की वजह से दुनिया का एक बड़ा हिस्सा तबाही का शिकार हो गया, या फिर आज से तकरीबन 6.5 करोड़ साल पहले जब एक बड़े एस्टेरॉयड ने जमीन से टकराकर यहाँ पर मौजूद तकरीबन 75% जिंदा आबादी को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया। ये जमीन पर अब तक की सबसे बड़ी तबाही थी, लेकिन आज के टाइम के अंदर इंसानों की बढ़ती हुई आबादी बिल्कुल एक टाइम बॉम्ब की तरह है, जो जुल्म के बढ़ने के बाद दुनिया और इस कायनात की तबाही से शुरू होगी, जिसे मुसलमान क़यामत के नाम से जानते हैं।
اگر ہم ہماری اس کائنات کا مشاہدہ کریں اور اس دنیا کے اندر ہونے والے ہر ایک فزیکل فینومینا کو دیکھیں تو ہم ایک بات نوٹس کریں گے کہ یہاں پر ہر ایک چیز جو زندہ ہے آخر میں اسے بھی موت آتی ہے۔ کلی بن کر کھلنے والا ایک پھول آخرکار مرجھا کر بالکل فنا ہو جاتا ہے۔ ایک بیج سے شروعات کرنے والے درخت کی بھی آخرکار طبعی عمر پوری ہونے کے بعد وہ اس دنیا کو چھوڑ جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے جانور، پرندے، انسان، اس کائنات کے اندر موجود پلینٹس، سٹارز، گلیکسیز، ہر ایک چیز کے اندر آپ کو بالکل ایک یہی تسلسل نظر آئے گا جو کہ ایک قدرتی عمل ہے۔ آج سائنس اس بات کو مانتی ہے کہ ہماری کائنات کا بھی ایک نقطے سے آغاز ہو کر ایک بڑے دھماکے سے پھٹ کر مسلسل آج بھی پھیل رہی ہے۔ اس کی عمر کے اندر اختلاف ضرور ہے مگر اس کی شروعات پر سب سائنسدان متفق ہیں۔ حالیہ سائنسی تحقیقات کے مطابق انسان اب تک اس یونیورس کا کنارہ یا پھر اس کا سینٹر پوائنٹ تلاش کرنے کی غلطی میں رہا، مگر اب ان کو بالکل احساس ہو چکا ہے کہ یہ کائنات دراصل بالکل ایک ببل کی طرح ہے اور ہم انسان اس ببل کے اندر کہیں پر موجود ہیں۔ ہمارا وجود اس کائنات کے اندر اتنا چھوٹا ہے کہ ہم جس بھی کنارے کی طرف، جس بھی ڈائریکشن کی طرف دیکھیں تو وہ اس کائنات کا مڈل یا اس کا مرکز ہی بنتا ہے، یعنی اس کائنات کا کوئی کنارہ، کوئی بھی مرکز موجود ہی نہیں ہے۔ ہمارے لیے یہ لامحدود یا پھر انفینائٹ ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ ببل جو کہ ایک بڑے دھماکے سے یعنی بگ بینگ سے شروع ہو کر اس سائز کو پہنچا تو کیا اس کی شروعات سے لے کر اس کا کوئی اختتام نہیں ہوگا؟ جیسے زمین پر موجود ہر ایک زندہ چیز کی شروعات ہوتی ہے اور آخرکار ایک دن اس کا خاتمہ بھی۔ سائنسدان یہ مانتے ہیں کہ جیسے اس کائنات کی شروعات ہوئی بالکل ویسے ہی اس کا اختتام بھی ہوگا، یعنی ایک مخصوص ٹائم پر پھیلنے کے بعد یہ ویسے ہی اس نقطے میں واپس چلی جائے گی جہاں سے اس کی شروعات ہوئی، بالکل ایک غبارے کی طرح جسے ہوا سے مکمل طور پر بھرنے کے بعد اس میں سے ہوا کو نکال دیا جائے۔ جبکہ دوسری تھیوری یہ کہتی ہے کہ یہ یونیورس ایک سائز تک بڑھتے بڑھتے اتنا زیادہ پھیل جائے گی کہ سورج، چاند، ستارے سب ایک دوسرے سے ٹکرا کر قیامت کو قائم کر دیں گے۔ اور سب سے پہلے اس کی وجہ بنے گا ہمارا سورج، کیونکہ ہمارے سورج کی بھی ایک طبعی عمر ہے اور اسے پورا کرنے کے بعد اسے بھی موت آنی ہے۔ جب اس کا فیول یعنی کہ ہائیڈروجن ختم ہوگا تو یہ اپنا سائز بڑھا کر ایک بڑے دھماکے سے زمین پر موجود زندگی کو بھی ختم کر دے گا۔ اپنی موت سے پہلے یہ اپنا سائز اس قدر بڑھا لے گا کہ اس کے آس پاس موجود تمام سیارے اس کے وجود میں سمانے سے پہلے مکمل طور پر تباہ ہو جائیں گے۔ یعنی سائنٹیفکلی اور لاجیکلی طور پر بھی قیامت کا انکار کسی سمجھدار انسان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ صرف اور صرف متکبر اور ضدی شخص اس کا انکار کر سکتے ہیں۔ اب اللہ پاک قرآن کریم کے اندر اس قیامت کے بارے میں کیا فرماتے ہیں ذرا غور سے سنیں۔ حالانکہ یہ تو قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں اور ہم نے ان لوگوں کے لیے دوزخ کے عذاب کو تیار کر رکھا ہے۔ جس وقت یہ دوزخ ان کو دور سے دیکھے گی تو ان کو دیکھ کر انتہائی غضبناک ہو رہی ہوگی اور یہ لوگ اس جہنم کے غضب اور اس کے چیخنے چلانے کی آواز کو سنیں گے۔ پھر فرمایا کہ میں روز قیامت کی قسم کھاتا ہوں اور نفس لوامہ کی کہ سب لوگ قیامت کے دن اٹھا کر ایک بار پھر سے کھڑے کیے جائیں گے۔ اور کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیوں کو اکٹھا نہیں کریں گے؟ ہم ضرور کریں گے اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور کو درست کریں۔ اور انسان چاہتا ہے کہ خود سری کرتا چلا جائے کیونکہ پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب آئے گا۔ کہہ دو کہ جس دن آنکھیں چندیا جائیں، چاند گہنا جائے، سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں، اس دن انسان کہے گا کہ آخر کہاں ہے بھاگنے کی جگہ؟ کہیں بھی نہیں۔ اس کے بعد اللہ پاک سورہ حج کے اندر فرماتا ہے کہ اے انسان اپنے رب سے ڈر کیونکہ قیامت کا زلزلہ بہت ہی بری چیز ہوگا۔ اس کے بعد اللہ نے قرآن پاک کے اندر قوم عاد اور سمود کی مثال بیان کر کے اس بحث کو ہی ختم کر دیا کہ ان طاقتور قوموں نے بھی ہمارے عذاب کی تباہی کو جھٹلایا تھا، لہٰذا قوم سمود کو ایک بڑے دھماکے سے ہلاک کر دیا گیا اور قوم عاد کو شدید طوفانی آندھی سے۔ اور وہ دن بھی آنے والا ہے جب ایک سور کو پھونکنے کے بعد تمام پہاڑ اور زمین کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ واضح طور پر فرما دیا کہ جب دنیا کی طاقتور ترین قومیں جن کے بس کے اندر اس عذاب کو ٹالنا نہیں تھا، تو آج کا بے بس انسان اس سور کو پھونکنے کے بعد کی تباہی سے انکار اور اس سے بچنے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ قدرتی تباہی اس وقت قوم عاد اور سمود کے بس میں بھی نہیں تھی اور آج کے انسان کے بس میں بھی نہیں ہے۔ آج کا بے بس انسان خود کو اس تباہی سے بچانے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ اور یہ بھی کہ زمین اور کائنات کی آخری اور چھٹی تباہی عنقریب مستقبل میں آنے والی ہے جس کا ہر لمحہ ہمیں اسی کی طرف لے کر جا رہا ہے، لیکن افسوس کہ انسان آج بھی بے خبر ہیں۔ انہوں نے ماضی کی تباہیوں سے کچھ نہیں سیکھا بلکہ اپنی کمزور اور ناتواں ایجادات کے بل بوتے پر وہ متکبر ہو کر اس کا انکار کرتے ہیں، جو کہ اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो क़यामत के बारे में, और हिंदू पंडित ने जो कहा है कि इसका जवाब यही है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो भी आप लोगों को बहुत पसंद आ गया। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और